बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, मेरा नाम मोहम्मद नासिर जोया है और मैं जोया रियल एस्टेट एंड मार्केटिंग बहरिया टाउन फेज़ 7 इस्लामाबाद से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन को डिस्कस करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव होगी। हमारे वो दोस्त जो अभी तक हमारे इस चैनल के ऊपर नए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे दरख्वास्त करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ लगे बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। बढ़ेंगे आज के टॉपिक की तरफ। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, गुज़श्ता दिनों हमने आपके साथ बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अंदर होने वाली डेवलपमेंट की ऑन ग्राउंड फुटेज शेयर की थी। इसके बाद एक बहरिया टाउन के दफातर के ऊपर एक गवर्नमेंट के इदारे का छापा पड़ा। उसके बाद काफ़ी ज़्यादा अलॉटीज़ के अंदर ये तशवीश की लहर दौड़ गई कि क्या इस वक्त जो बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अंदर जो डेवलपमेंट का काम शुरू हुआ है, क्या वो शुरू ही रहेगा या उसके अंदर कोई रुकावट आ जाएगी। तो गुज़श्ता रोज़ मेरा बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के अंदर एक क्लाइंट के साथ जाना हुआ एक विज़िट के ऊपर। तो हमने वहाँ पर देखा कि बहरिया टाउन की जो मशीनरी है वो बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन की मुतअद्दिद पॉकेट्स के अंदर काम कर रही है। अगर हम प्रीसेंट 1 के अंदर बात करें तो प्रीसेंट 1 से पहले जो कमर्शियल का जो एरिया है उसकी कटिंग हो चुकी है और वहाँ पर सीवरेज लाइनें डाल रही थी और रोडों को कच्चा कर दिया गया है। इसके बाद जो आगे प्रीसेंट 1 के कुछ स्ट्रीट्स हैं उनको मुकम्मल तौर पर तैयार कर दिया गया है और वहाँ पर जो है दरख्त वगैरह पौधे वगैरह लगाए जा रहे हैं। प्रीसेंट 2 मुकम्मल तौर पर नॉन डेवलप है। प्रीसेंट 3 की अगर बात करें तो प्रीसेंट 3 के अंदर जो गलियां पहले डेवलप हैं वो तो ऑलरेडी डेवलप हैं। वहाँ पर जो है पौधे वगैरह लगाए जा रहे हैं, दरख्त वगैरह लगाए जा रहे हैं और जो इलेक्ट्रिसिटी के पोल्स हैं वो लगे हुए हैं, लेकिन अभी तक वहाँ पर बिजली नहीं ऑन की गई, वहाँ पर अभी लाइट्स वगैरह नहीं लगाई गई। जो प्रीसेंट 3 के अगली स्ट्रीट्स हैं जहाँ पर 8 मरला की कटिंग है, 8 मरला की कटिंग के प्लॉट्स मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुके हैं। जो आइडियन फाइल्स के जो प्लॉट्स हैं अगली तरफ जो नाला है, नाले से अगली तरफ जो प्लॉट्स हैं वो भी काफ़ी हद तक सेमी डेवलप पोजीशन के अंदर इस वक्त मौजूद हैं और उस साइट के ऊपर इस वक्त मशीनरी काफ़ी ज़्यादा मौजूद है। अगर हम कनाल के प्लॉट्स की बात करें तो कनाल के प्लॉट्स जिस एरिया के अंदर एग्जिस्ट करते हैं वहाँ पर भी इस वक्त लेवलिंग ऑफ लैंड का काम हो चुका है और वहाँ पर भी मशीनरी काफ़ी ज़्यादा तादाद में मौजूद है। अगर हम प्रीसेंट 4 की बात करें तो प्रीसेंट 4 का मेजॉरिटी ऑफ लैंड को लेवल कर लिया गया है और वहाँ पर भी मशीनरी लगी हुई है। कहीं पर मिट्टी डाल रही है, कहीं पर खुदाई हो रही है और काम हम कह सकते हैं कि प्रीसेंट 4 के अंदर भी हो रहा है और प्रीसेंट 5 के अंदर भी इस वक्त काम चल रहा है। अगर हम बात करें प्रीसेंट 6 की तो प्रीसेंट 6 के अंदर सिर्फ वही डेवलपमेंट है जो आज से पहले थी। इसके अंदर कोई मज़ीद तब्दीली नहीं आई, कोई नई डेवलपमेंट प्रीसेंट 6 के अंदर अभी तक नहीं हुई। प्रीसेंट 7 की अगर बात करें तो प्रीसेंट 7 हमारा जाना भी नहीं हुआ और वहाँ पर हमें कोई इतनी ज़्यादा डेवलपमेंट भी नज़र नहीं आई, क्योंकि इन्हीं पॉकेट्स के अंदर हमें डेवलपमेंट नज़र आई जो हमने आपके साथ डिस्कस कर दी है। अगर हम रिंग रोड की बात करें तो रिंग रोड के करीब 3 प्रीसेंट कौन सा है, तो गुज़श्ता रोज़ मैंने मुतअद्दिद मैप्स जो बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के हैं उनको देख रहा था तो एक मैप के अंदर मुझे ये समझ में आया कि बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन का जो प्रीसेंट 4 है ये रिंग रोड से करीब 3 प्रीसेंट होगा। अब देखना ये है कि बहरिया टाउन जो फेज़ 8 एक्सटेंशन को रिंग रोड तक अगर कोई अप्रोच मिलती है तो वो कहाँ पे मिलती है, क्या वो अप्रोच प्रीसेंट 4 के पास मिलती है, प्रीसेंट 3 के पास मिलती है या किसी और प्रीसेंट के पास मिलती है, ये कुछ कहना भी कबल अज़ वक्त है। लेकिन अगर फासले के हिसाब से पमाइश की जाए तो प्रीसेंट 4 की जो आखिरी स्ट्रीट्स हैं, जो एंड वाली स्ट्रीट्स हैं, वहाँ से रिंग रोड की लोकेशन काफ़ी ज़्यादा करीब पड़ती है। इस वक्त बहरिया टाउन फेज़ 8 एक्सटेंशन के डेवलपमेंट चार्जेस तमाम अलॉटीज़ जमा करवा रहे हैं और बहरिया टाउन ने
ہمیں متعدد الاٹیز کی کالز ریسیو ہوئیں جس میں انہوں نے ہمیں بتایا کہ بحریہ ٹاؤن مینجمنٹ کی طرف سے ان کو نوٹسز موصول ہوئے ہیں کہ آپ اپنے ڈیولپمنٹ چارجز جمع کروائیں، ادروائز آپ کو سر چارجز یا کوئی کسی اور پینلٹی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس لیے میں انہیں نوٹسز کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ تمام دوستوں سے جن کی ڈیولپمنٹ چارجز کی کاسٹ ابھی تک آپ نے جمع نہیں کروائی، یا تو اپنی آپ ڈیولپمنٹ چارجز کی کاسٹ جمع کروائیں یا ان کو ریشیڈیول کروائیں، جو بھی آپ نے کرنا ہے وہ آپ سوچ سمجھ کر کریں اور اس کو آپ کوئی نہ کوئی ان کا حل نکالیں۔ یہ نہ ہو کہ آپ ڈیولپمنٹ چارجز جمع نہ کروائیں اور آنے والے دنوں میں بحریہ ٹاؤن آپ کے ان پلاٹس کے اوپر کوئی میجر پینلٹی لگا دے۔ سرچارج تو آپ کو لگ ہی رہا ہوگا، آپ جب ڈیولپمنٹ چارجز جمع نہیں کروا رہے ہوں گے، لیٹ ہو رہا ہے تو سرچارج تو یقیناً لگ رہا ہوگا، لیکن سرچارج کے علاوہ کل کو خدا نہ خواستہ بحریہ ٹاؤن اگر آپ کا یہ پلاٹ کینسل کر دیتا ہے تو پھر اس کی جو کاسٹ آف لینڈ ہے اس کے اندر سے بھی ڈیڈکشن بحریہ کرے گا اور پھر آپ کو پیمنٹ کرے گا۔ مثال کے طور پر آج آپ نے ماضی میں یہی فائل 20 لاکھ روپے کی 5 مرلہ پرچیز کی تھی، آج اگر آپ کی خدا نہ خواستہ یہ فائل کینسل ہو جاتی ہے تو اس کی کاسٹ آف لینڈ جو ہے وہ 8,04,000 روپے ہے، اور اس کے اوپر بھی بحریہ ٹاؤن ڈیڈکشن کر کے آپ کو 5-6 لاکھ روپے اگر دیتا ہے تو یہ آپ کے ساتھ بہت زیادہ غلط ہو جائے گا۔ اس لیے یا تو اپنے ڈیولپمنٹ چارجز کو جمع کروائیں، اگر ان کو کیری نہیں کر سکتے تو پھر ان کو مارکیٹ کے اندر ڈسپوز آف کر دیں تاکہ آپ اپنا فنڈز جو ہے ان کو سیکیور کر سکیں۔ اس وقت اگر ہم ریٹس کی بات کریں تو ریٹس بحریہ ٹاؤن فیز ایٹ ایکسٹینشن کے بہت کم ہیں۔ 5 مرلہ کی فائل تقریباً آپ کو 13-13.5 لاکھ روپے کے اندر مل بھی جاتی ہے اور بک بھی جاتی ہے۔ اگر ہم 8 مرلہ کی بات کریں تو 16-17 لاکھ روپے میں وہ بھی مل بھی جاتی ہے اور بک بھی جاتی ہے، اور 10 مرلہ کی جو فائل ہے وہ تقریباً آپ کو 22 سے 24 لاکھ روپے کے اندر مل بھی جاتی ہے اور آپ کی فائل بک بھی جاتی ہے۔ معزز ناظرین اکرام، یہ تو تھے آج کے بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کے ریٹ۔ ہاں، میں کنال کے ریٹس بھول گیا، کنال کے اس وقت جو ریٹ ہے وہ تقریباً 45 لاکھ روپیز کے پلس مائنس میں بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کے اندر آپ کو کنال کا پلاٹ بھی مل جاتا ہے۔ اگر ہم بات کریں انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے تو یہ ٹائم بیچنے کا بالکل نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس ڈیولپمنٹ چارجز کے فنڈز ہیں تو اپنے ڈیولپمنٹ چارجز پے کرتے رہیں اور اپنی ان فائلز کو ہولڈ کریں، اور اگر آپ کے پاس فنڈز نہیں ہیں تو پھر ڈسپوز آف کی طرف جایا جا سکتا ہے۔ معزز ناظرین اکرام، اس وقت بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کی اگر انویسٹمنٹ پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو انتہائی اچھی انویسٹمنٹ ہے۔ اس سے سستی انویسٹمنٹ شاید آپ کو راولپنڈی اسلام آباد کی کسی بھی ایک اتھینٹک جو پروجیکٹ ہے اس کے اندر نہیں ملتی۔ آج کی ڈیٹ میں اگر آپ بلو برڈ سٹی یا کنگڈم ویلی کی اگر ہم بات کریں تو وہ بھی آپ کو 22 لاکھ روپے کی بکنگ دے رہے ہیں صرف کاسٹ آف لینڈ کی، اور وہ بھی آپ کو چکری انٹرچینج سے کے آس پاس وہاں پر ملتی ہے، اور وہ بھی آن گراؤنڈ نہیں ہے، وہ بھی آپ نے اس کی 3 سال 4 سال قسطیں جمع کروانی ہیں، تو پھر آپ کو جا کے 3-4 سال بعد پھر وہ آپ کو ڈیولپمنٹ چارجز لگائیں گے اور اس طرح 7-8 سال بعد آپ کو پلاٹ ملے گا۔ تو بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن کے اندر ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر ڈیولپمنٹ کا کام چلتا رہا اور اسی پیس کے ساتھ چلتا رہا تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ آنے والے مستقبل قریب میں آپ کو ان پلاٹس کا قبضہ مل جائے، اور جیسے ہی آپ کو ان پلاٹس کا قبضہ ملے گا یقیناً یہ 5 مرلے کا پلاٹ 60-70 لاکھ روپے کا پلاٹ ہو جائے گا، اور جو 10 مرلہ ہے یہ 1+ کے پلاٹ ہیں۔ لیکن اس وقت مارکیٹ ڈیڈ ہے، مارکیٹ ڈاؤن ہے، تو اس سنہری موقع سے آپ کو فائدہ اٹھانا چاہیے۔ معزز ناظرین اکرام، امید کرتا ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور اگر آپ کا کوئی کویسچن ہوتا ہے ریگارڈنگ بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن، ریگارڈنگ بحریہ ٹاؤن راولپنڈی اسلام آباد یا DHA ویلی اسلام آباد یا DHA راولپنڈی اسلام آباد، تو آپ اسکرین پر دیے گئے ہمارے نمبرز پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، یا کومنٹ سیکشن میں بھی ہمیں آپ اپروچ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم پوری کوشش کریں گے کہ آپ کو کہ جو بھی کیوری ہے اس کو بر وقت رسپونڈ کریں۔ اگر آپ کوئی چیز خریدنا یا فروخت کرنا چاہتے ہیں تو پھر بھی آپ اسکرین پر ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں ہمارے نمبروں پر، تو انشاءاللہ ہم آپ کو بہتر سے بہتر سروسز فراہم کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔